अस्सलाम वालेकुम। भिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। नीलोफ़र रिमशा रियाज़ किस्त नंबर 4। लोग उसके आसपास आकर सलाम कर रहे थे। वो मगरूराना तर्ज में बैठा था, उठने की सहमत भी नहीं की थी। फिर वो बाजू सीने पर बांधकर स्टेज की तरफ देखने लगा। मॉडल्स कतार में खड़ी थी। एक तरफ सामन की मॉडल्स थी, जबकि दूसरी तरफ कमाल खान की मॉडल्स। शो स्टॉपर, कमेंट्री करने वाली औरत ने वलवले से कहा। स्टेज पर स्किन कलर के कॉस्ट्यूम में मॉडल आती दिखाई दी। कैमरा इसको फोकस कर रहा था। हाई हील्स की टिक टिक सबकी आंखें उसकी तरफ उठीं। फेल्ड प्रोडक्ट, नेहा ने नखवत से कहा। यही हाथ लालैन का था। दोनों ने नफ़ी में सर हिलाया। सामिन ऐसा कर सकता है? नेहान ने कहा। वो सामिन है, कुछ भी कर सकता है, लालैन ने तबसरा किया। अलबत्ता फ़ारिद ने नाक ही सकोड़ी, क्योंकि आने वाली का पेट भरना था और शोल्डर भी कुछ ऐसे ही थे। अचानक लाइट्स बंद हुई। लोगों में अचानक अफरा तफरी से फैल गई। 1, 2, 3 लाइट्स ऑन हुई और सारा स्टेज रोशन हुआ। मॉडल्स कतार में खड़ी थी। अब की बार आने वाली लड़की लॉन्ग ज़ेब्रा रंग स्कर्ट और ब्लू अपर पहने हुए थी। चेहरा भी दोनों लड़कियों का शो नहीं हो रहा था। वॉक, किसी ने ऊंची आवाज़ में कहा। लाइट सब चेहरों पर पड़ने लगी थी। अनीता ठाकुर स्किन कलर में मलबूस, जबकि उसकी हरीफ नीलोफर थी। दोनों ने एक दूसरे को देखा। कोई जज्बा नहीं, बस अजनबियत और हसद। वो अब रैंप पर चल रही थी, मगर कैमरे का फोकस नीलोफर पर था। नीलोफर चलती हुई स्टेज के फ्रंट तक आई। उसने कमर पर हाथ रखा, तिरछी नज़र सामने बैठे वजूद पर डाली। वो उसे ही देख रहा था। वो तंजिया मुस्कुराई। फिर भी वो ऐसे ही बैठा रहा, यहाँ तक कि सारे मनाजिर धुंधले हो गए। चेहरे पर एक सिलवट नहीं। सामिन ने बेचैनी से पहलू बदला। वो पूरे एतमाद से इसके सामने खड़ी थी। इसका जिस्म जैसे जकड़ा गया था। वो हिल न सका। पूरी तैयारी करके आई थी। वो हज़रत से जालिम ठहरे। वो तंजिया मुस्कुराया, स्टेज की तरफ बढ़ा। सारे कैमरे इसकी तरफ मुड़ने लगे। नीलोफर की गर्दन ऊंची हुई। अनीता इसके बराबर खड़ी हुई। जानती हूँ, सामिन ने मुझे रिक्वेस्ट की कि मैं शो स्टॉपर बनूँ। अनीता बज़ाहिर कैमरे में देखकर इस पर तंज कर गई। अफसोस अनीता, तुम फिर भी मेरी जगह न ले सकी, नीलोफर ने हूबहू उसी की टोन में कहा। वो मुझे चाहता है, अनीता ने दबे लहजे में गौरा कर कहा। इसकी चलत चाहत ख़त्म भी हो जाती। नीलोफर ने उसकी तरफ आंख मारी। अनीता ने मुट्ठियाँ भींची। देखना तुम, उसी के हाथों तबाह होगी नीलोफर। वो इसके करीब आकर गले लगते हुए इसके कान में बोली। नीलोफर ने उसकी पुश्त पर हाथ फेरा। ना डार्लिंग, मैं नीलोफर हूँ, अपना नुकसान बर्दाश्त नहीं होता, सोच समेत बदले लेती हूँ, बच कर रहना। वो उसकी थोड़ी छूकर बोली। जामिन रिपोर्टर से मुखातिब था। बार बार नीलोफर पर नज़र पड़ रही थी। अनीता का चेहरा सुर्ख होता रहा। नीलोफर ने निगाह तक न डाली, जैसे वो दिखाई या न दे रहा हो। मिस अनीता, फाइनली आपका कम बैक हो गया, एक रिपोर्टर अनीता को देखकर सवाल करने लगी। ब्रेक इज़ ओवर, अब से बस काम, वो मुस्कुरा कर बोली। वो यकीनन पुरकशिश थी, मगर इंडस्ट्री में नीलोफर की धाक थी। रिपोर्टर्स अब नीलोफर की तरफ बढ़ रहे थे। फ़ारिद सीट फलांग कर फ़ौरन आगे बढ़ा। वो भागकर नीलोफर की तरफ जाने लगा। सामिन से टकरा गया। फत्ता, सामिन ने उसे गुस्से से देखा। सॉरी मैन, वो ज़रा समरा फिर स्टेज की तरफ गया। सामिन ने इसको हैरत से देखा। वो नीलोफर की तरफ बढ़ा। सामिन के तजस्सुस में इजाफा हुआ। वो रिपोर्टर्स को पीछे कर रहा था। ये कौन है? सामिन ने अपने साथ खड़ी शीरी से पूछा। बॉडीगार्ड में भी? वो शाने उचका कर बोली। शट अप शीरी, इसके बॉडीगार्ड में है मैं हायर। वो बोलते बोलते इकरार कर गया। शीरी फीका सा मुस्कुरा दी। आई वॉन्ट हिज डिटेल्स। वो आंखों पर चश्मा लगाकर स्टेज की तरफ एक आखिरी बार मुड़ा। वो नीलोफर के पीछे अदब से खड़ा था। सफ़ेद शर्ट, काली पैंट, बाजू रोल थे, कॉलर के बटन खुले हुए थे। प्रोफेशनल नहीं, सामिन ने कहा। फिर उसने देखा। नीलोफर ने फ़ारिद से कुछ कहा। वो सर असबात में हिलाया। उफ़, कहीं बाहर चलता हूँ। सामिन के सर पर लगी तलवों पर बुझी। वह बैक स्टेज पर थी। सारी मॉडल्स कॉस्ट्यूम चेंज कर चुकी थी। नीलोफर सबसे आखिर में आई थी। अनीता और उसकी कुछ दोस्तें सिगरेट फूंकती उसके इर्द गिर्द आने लगी। वो स्टूल पर बैठी थी। लड़की इसके गले में पड़ा नेकलेस उतार रही थी। अनीता ने उसे जाने का इशारा किया। वो सहम कर दूर चली गई। उफ, नीलोफर ने शीशे में देखकर आंखें घुमाई। समझती क्या हो खुद को तुम? अनीता उसके सामने बैठी। नीलोफर, वो शाने उचका कर लिपस्टिक ठीक करने लगी। मेरी मॉम की वजह से हो तुम यहाँ? वो इसकी तरफ हुर्रा कर बोली। अफसोस, गलत कर दी उन्होंने। देखो ना, अब इनको जताना पड़ रहा है मैं इनकी वजह से यहाँ हूँ। वो उठकर खड़ी हुई। फिर बाजू बांध कर अनीता को देखा। खातिर में ना लाती वो चेंजिंग रूम में चली गई।
वापस भी पर वो एक और शर्ट और ब्लैक पैंट में मलबूस थी, बाल पोनी में बंधे थे। अनीता हनूस वहाँ थी। वो शायद हमले की तैयारी में थी। इनमें से एक लड़की ने मोमबत्ती उठाकर नीलोफर को दे मारी। वो एकदम चौकन्ना होकर साइड में हो गई। नाइस ट्राई स्वीटी, नीलोफर ने आंखें मारकर कहा। अब वो गुत्थम गुत्था हो रही थी। शोर बढ़ा, सब उन्हें रोकने की कोशिश कर रहे थे, तभी सामन वहाँ आया। क्या हो रहा है यहाँ? करशदार आवाज़ से माहौल में सनसनी दौड़ गई। नीलोफर झटके से अनीता के बाल छोड़े। दोनों के चेहरे पर जख्म थे। सामिन ने हैरत से उसे देखा, फिर नागवारी से अनीता को देखा। 2 कदम आगे आया। यू फील्ड प्रोडक्ट, तुम्हें मिन्नतों तरलों के बाद मैंने स्टेज पर मौका दिया और तुम? वो हो रहा। अनीता ने कुछ कहने के लिए लब खोले। नीलोफर वहाँ से अपना पर्स लेकर जाने लगी। सामिन ने उसे देखा जो उसे बिल्कुल नज़रअंदाज कर गई। सब चामगोइयाँ करने लगे। उम्मीद है आपको पिक्चर लीक नहीं करेंगे, वरना एक ही गलती की वजह से सबको फायर कर दूंगा। गॉट इट? वो जेबों में हाथ डाले बोला। यस सर, सब ने एकदम कहा। वो अब बाहर की तरफ आया। सामिन, वो अनीता ने कुछ कहना चाहा। अगर आइंदा इसके चेहरे की तरफ हाथ उठाया, मैं तुम्हारा वो असर करूँगा, चेहरा पहचानने के लायक नहीं रहोगी। वो पूरी कुव्वत से इसके कान में गौर आया। वो इस वक्त किसी के सामने नहीं थे। जामिन ने उसका बाजू दबोचा। समझी? उसने गसीली नज़रों की आड़ में अनीता से पूछा। इसका सौर फ़ौरन अस्बात में हिला। गुड गर्ल। वो झटके से इसे छोड़ता चला गया। वो कोट उठा रहा था। उसने कोट पहना और हाल से निकल गया। गाड़ी की रफ्तार 120 से ऊपर थी। दूसरी गाड़ियों को ओवरटेक करती गाड़ी काले रंग की क्रोला हर गाड़ी को क्रॉस कर रही थी। ये पागल है क्या? कई गाड़ियाँ आपस में टकराते टकराते बची। चलाने वाला शायद हवास में नहीं था। वो जामिन था। उसकी आंखें सुर्ख हो रही थी, जबड़े भींचे हुए थे, ज़बान तालू से चिपकी हुई थी। बाजुओं की गिरफ्त स्टीयरिंग पर इतनी थी कि मालूम होता था कि अभी उखड़ जाएगा। किसी तरह वो घर पहुंचा। रोशनियों से घर जगमग कर रहा था। वो टाई की नौ ढीली करता गाड़ी से निकला। मुलाजिम सब हाथ बांधे खड़े थे। साहब जी, वो लड़खड़ाया तो 2 मुलाजिम फ़ौरन आगे बढ़े। ठीक हूँ मैं, वो तेज़ आवाज़ में बोला। वो अंदर की तरफ गया। टीवी लाउंज में सुखराज सदीकी बैठे थे, साथ ही उनकी बीवी बदरुन्निसा। वो एक नज़र इन पर डालकर सलाम करता सीढ़ियाँ चढ़ने लगा। सुखराज साहब ने तनदही से उसे देखा। अभी रोग लेके बैठा है, जल्दी करो, कुछ करो इसका। मैं नहीं चाहता मजनू बना फिरता रहे। सदीकी साहब ने दबे लहजे में बीवी से कहा। उन्होंने सहमे अंदाज में सर इस बात में हिलाया। वो लड़की हमारे जामिन के काबिल नहीं है। औरत गूंगी ही मर्द के आगे अच्छी लगती है। हाँ हाँ, ये बात जामिन के कानों में डाल दो। वो अपनी बीवी का शाना दबाकर उठे। उन्हें मालूम हुआ जैसे सांस निकल गया हो। वो इस शौहर की पुश्त को देखती रह गई जिसके आगे ज़बान गंग थी। दिल को बुरा लगा, मतली आने लगी। उन्होंने सीढ़ियों की तरफ देखा, फिर आहिस्ता से उठ गई। सीढ़ियों की रेलिंग थाम कर वो आहिस्ता आहिस्ता कमरे की तरफ जाने लगी। डोरनाब घुमाया तो घुप अंधेरा किए वो खिड़की के आगे कुर्सी पर बैठा हुआ था। वो सिगरेट फूल रहा था। क्यों चली आती है माँ? आवाज़ में कर्ब था। वो बिना कुछ कहे उसकी तरफ आई। वो सिगरेट मसलने लगा। इसको भूल जाना मुमकिन नहीं है क्या सामिन? वो खिड़की के पास रखे छोटे से स्टूल पर बैठ गई। आप बताएं ना, आप तो खाला भी हैं उसकी। बताएं ना, आपको कभी याद नहीं आई वो उठा और उनके सामने घुटने के बल बैठ गया। बदरुन्निसा की आंखों में आंसू टूटकर गिरे। मुझे सख्त नफ़रत है इन आंसुओं से माँ, जो जुल्म सहने पर गिरते। सख्त नफ़रत है इस ज़बान से जो नाइंसाफ़ी पर गंग हो जाती, इस कलम से जो डर से लिखना छोड़ देता है। वो उनके हाथों को थाम कर बोला। आगे बढ़ जाओ जामिन। वो इसका चेहरा हाथों में भरकर ज़ख्मी नज़रों से देखकर बोली। वो पैरों को जामद कर गई माँ। वो मेरा वक्त रोक गई है, मेरे कदमों को शल कर गई। वो मेरी रोशनी देकर मुझे अंधेरों में फेंक गई। मेरी भी कुछ ज़िंदगी है माँ। सारी उम्र मेरे फ़ैसले मेरे बाप ने किए। मुझ में कभी जज्बात परवान नहीं चढ़े। जज्बात क्या थे मुझे कभी समझ में ही नहीं आया, क्योंकि मैं अपनी ज़िंदगी की डोर बाप के हाथ में देखता रहा। और जज्बात जन्म लेने लगे वो औरत, इसको आप सब ने इतना मजबूर किया कि वो भी मुझे ठुकरा गई माँ। बताए ना, मेरी क्या गलती थी? वो इनकी गोद में सर रख कर रो दिया। तुम माफ़ी मांग लो इससे, शायद वो तुम्हें माफ़ कर दे। वो इसके बालों में उंगलियां चलाकर बोली। वो माफ़ नहीं करती ना। वो कहती है इसमें वो सिर्फ नहीं है, वो नज़रअंदाज करती है। और आप तो जानती है नज़रअंदाज करना कत्ल करने के बराबर है। वो तमस्कराना लहजे में बोला, जैसे खुद पर ही हंस रहा हो। माँ ने तुरहम भरी नज़रों से उसे देखा। तुम नफ़रत नहीं करता मैं माँ, सब झूठ है। वो वाहिद औरत है जिससे मुझे नफ़रत नहीं हुई। मेरा भाई मरा, मगर वो औरत मुझे पूरी नहीं लगती। वो एकदम नफ़ी में सर हिलाने लगा। फिर क्यों दिखावा करते हो जामिन? क्यों 2 चीरे लिए फिरते हो? वो ज़ख्मी लहजे में बोली।
آپ بتائیں نا، کیوں ہوں میں ایسا؟ آپ کیسے بتائیں گی؟ آپ تو خود کٹ پتلیوں کی مانند ہے۔ خیر، جائیں آرام کریں۔ وہ اٹھا، آنکھیں ملی، پشت پھیر کر کھڑا ہو گیا۔ ایسا لگا دل کو برچھی سے وار کر دیا گیا۔ وہ بمشکل کھڑی ہو کر ہمدردی سے اسے دیکھ کر اس کے شانے پر ہاتھ رکھ کر باہر آ گئی۔ گھٹن بڑھ رہی تھی، کمرے کے اندر بھی اور باہر بھی 2 گھٹن محسوس کر رہے تھے۔ اس کے رخصت ہونے پہ یہ در بھی بند کر لیا ہم نے۔ دستک ہوتی رہی، ہم نے سماعت پہ پردے ڈال دیے۔ ہم وہیں ٹھہر گئے، سمے میں رک گئے۔ در بجتے رہے مگر قدم جم گئے کہ وہ نہیں تو پھر کوئی نہیں۔ یہ نیلوفر کے ساتھی کمرے کا منظر ہے جو بالکل بند سا ہے۔ کمرے میں دیوار میں الماریاں ہیں، زمین کے برابر ایک میز ہے، اس پر ایک لیمپ تھا، ایک جار میں پین تھے۔ وہ ڈائری پہ جھکی تھی، وہ لفظ پر لفظ روانی سے لکھے جا رہی تھی۔ شاید جذبات کا قلم سے صفات تک کا سفر بہت آسان ہوتا ہے، برعکس اس کے انسان جذبات سمجھنے میں دیر لگاتے۔ ہو گئی ہوں یا انا پرست کہ لوگوں کو کھونے سے اب نہیں ڈرتی۔ مجھے ہوشیار بننا تھا تاکہ لوگ مجھ سے ہوشیاری نہ کر سکیں، مگر اوور تھنکنگ نے مجھے لپیٹ میں لے لیا۔ میں وہ نہیں تھی جو میں بنتی جا رہی ہوں۔ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی کیا صحیح ہے کیا غلط۔ میں صحیح غلط کے راستوں سے کہیں دور نکل آئی ہوں۔ پیچھے مڑنے کی ہمت نہیں، آگے بڑھنے کا من نہیں، اور حال جیا نہیں جاتا۔ اتنی کرسڈ زندگی کیوں ہے میری؟ پتہ نہیں کیا چل رہا ہے۔ ایسا لگ رہا ہے کوئی بورنگ اسکرپٹ ہو، کسی پٹی کہانی جس میں میرا رول ولن کا ہے۔ لوگ ہمیں اتنا برا بنا دیتے ہیں جتنے ہم ہوتے نہیں۔ معاشرہ ہمیں اتنا مجبور کر دیتا ہے کہ ہم وہ کر بیٹھتے ہیں جن کی تہمتیں ہمارے سروں پر پہلے ہی باندھ دی جاتی ہیں۔ روحانیت جیسی کسی بھی چیز پہ میرا بھروسہ نہیں رہا۔ جملہ لکھتے ہوئے اس کے ہاتھ کانپے، پین ہاتھ سے چھوٹا۔ اس نے غور سے اپنے لفظوں کو دیکھا، پھر صفحہ نکال کر پھاڑ دیا۔ وہ بالوں کو انگلیوں میں الجھا بیٹھی۔ اسی اثنا میں دستک ہوئی۔ شہر کے رئیس لوگ ایسی چھوٹی بڑی پارٹیز میں شرکت کرتے رہتے ہیں، مقصد صرف دکان کا چرچا کرنا ہوتا ہے۔ اونچی دکان، پھیکا پکوان۔ سیلیبریٹیز ملک بھر میں پارٹیز میں شرکت کرتے ہیں، وجہ کیمرہ، کلک کلک پوسٹ۔ مشہور ہونے کا فائدہ ہے، سرخیاں بٹورنا، تنقید حاصل کر بھی۔ یہ پارٹیز دراصل عام پارٹیز نہیں ہوتی، یہ گولڈن چانس ہوتا ہے سیلیبریٹیز کے لیے۔ ڈائریکٹر پروڈیوسر کے آگے پھرتے سیلیبریٹیز، منت ترلے کرتے ماڈلز، مگر یہ سودا بازی ہوتی ہے اور یہ نارمل ہوتی ہے، کیونکہ ایک غلط تھیوری، یعنی کہ کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا پڑتا ہے، کہ بدولت یہ گناہ عام ہوتا ہے۔ یہاں شراب آفر مقدار میں سرو کی جاتی ہیں، نئے پلانز ترتیب دیے جاتے ہیں، آرگنائزیشن ڈسکس ہوتی ہیں، برانڈ لانچ کیے جاتے ہیں۔ خاص طور پر ایسی پارٹیز کو ہیوملیٹ کرنے کے لیے بھی ہوتی ہیں، جیسے کہ اب کی بار شکار نیلوفر تھی۔ ہاں، اس کو ہاتھ نہ لگانا، شراب ہے۔ فارغ جو ویٹر سے گلاس لیتے بڑھا تھا، لالین نے فوراً روکا۔ تمہیں کیسے پتا؟ وہ اس کو گھور کر بولا۔ خمیر شدہ گرین سے بنتی ہے شراب، اس میں 40 سے 45% الکوہل شامل ہے، جو نارمل ڈرنک سے زیادہ ہے۔ اور رہی بات ان سافٹ ڈرنکس کی، ان پر بھی بھروسہ نہ کرنا۔ لالین نے میزوں پر رکھے مشروبات کو دیکھا۔ اب ان میں کیا مسئلہ ہے؟ وہ اس کے برابر ہو کر بیٹھا۔ ان میں سے اکثر دوائیں ملائی ہوں گی، جیسے کہ وہ سامنے ویٹر کو دیکھا۔ وہ اس کی طرف مڑ کر کھڑی ہوئی، پیچھے کی طرف اشارہ کیا۔ فارغ نے مٹھیاں بھینچی اور اس عورت کی طرف ویٹر کی طرف بڑھ گیا۔ لالین نے فوراً اس کی تائید کی۔ کوئی لفڑا مت کرنا پلیز، وہ التجائیہ ہوئی۔ وہ بدلے میں اس پر کرتی نظر ڈالتا آگے بڑھا۔ کیا کر رہے ہو؟ وہ اس کے میز کے قریب پہنچ کر خرایا۔ ویٹر گڑبڑا گیا۔ فارغ نے اس کے ہاتھ سے دوا کھینچی۔ کس کو دینے جا رہے تھے ہاں؟ فارغ اس کے ہاتھ کو دبا کر بولا۔ فارغ چھوڑو، لالین نے ڈرنک ڈر کے اس کا بازو تھاما۔ پلیز، وہ التجائیہ بولی۔ فارغ نے اس ویٹر سے دوا اچکی اور ٹریش میں ڈال دی۔ اس نے نظر دوڑائی، نیلوفر کچھ لوگوں سے بات کر رہی تھی۔ وہ بالوں کو شانے پہ ڈالتی مسکرا کر سب سے مل رہی تھی۔ فارغ کو ذرا سکون ملا۔ کیا ہوا؟ لالین نے اسے نیلوفر کو گھورتا دیکھ کر پوچھا۔ خاموش رہو لڑکی، میں ڈیوٹی پر ہوں، میڈم کی نگرانی کر رہا ہوں، وہ اسے سختی سے بولتا آگے بڑھنے لگا۔ فارغ آگے ایک جگہ رک گیا تھا۔ کئی لڑکیوں نے اس کی گرد جھمگھٹا کر لیا۔ وہ اسے سیلفی کی ڈیمانڈ کر رہی تھی۔ میڈم میں کوئی سیلیبریٹی نہیں ہوں، وہ خود کو ان سے دور کر رہا تھا۔ وہ ضد چھوڑ رہا تھا۔ کتنی عجیب عورتیں تھیں جن میں کوئی احساس نہیں تھا۔ اس کا دل کیا کہ ایک ایک کے منہ پر تھپڑ جھڑ دے۔ تبھی اچانک اس نے نیلوفر کو دیکھا جس نے کسی کو زور کا تھپڑ مارا تھا۔ سب کیمرے اب نیلوفر کی طرف اٹھے۔ وہ ایک دم بھیڑ دور کرتا اس کی طرف بڑھا۔ نیلوفر نے کھینچ کر تھپڑ ڈائریکٹر کے بیٹے کے چہرے پر داغا۔ سارے لوگ اس کی طرف دیکھ رہے تھے۔ موبائل ریکارڈنگ کرنے لگے۔ لڑکا ہکا بکا منہ پر ہاتھ رکھے اس لڑکی کی پھرتی کو دیکھے گیا۔
پھر اس نے اپنا ہاتھ بلند کیا. اس سے پہلے وہ نیلوفر کو تھپڑ مارتا ہڈی چٹکنے کی آواز آئی. لڑکی کی حلق سے ایک چیخ بلند ہوئی. ویسے تو میں نازک زنانہ مردوں پر ہاتھ اٹھانا اپنی توہین سمجھتا ہوں، مگر ڈیوٹی کا تقاضا ہے. ویسے تمہیں دیکھ کر لگتا نہیں ہے کہ تم ہڈیوں کا ڈھانچہ میرے ایک تھپڑ کو بھی سہ پاؤ گے. اپنی 2 ٹکے کی عزت اٹھاؤ اور دفع ہو جاؤ اس سے پہلے کہ میرا دماغ گھومے. وہ اس کا ہاتھ جھٹک کر بولا. اپنی شرٹ کو درست کیا. جو اس کا داغ نیلوفر کی شرٹ پہ تھا صاف ظاہر تھا وہ جان بوجھ کر گرایا گیا تھا. پھر وہ نیلوفر کی طرف مڑا جو بے یقینی سے اسے دیکھ رہی تھی. بلیک بیلٹ لیا تھا مارشل آرٹس میں. حیران نہ ہو. وہ دھیمے لہجے میں مسکرا کر بولا. نیلوفر مشکورانہ انداز میں مسکرائی. کتنا ہینڈسم ہے یار، ڈائن کا باڈی گارڈ. اوف، یہ سارے حسین مرد اس پر ہی کیوں مرتے ہیں؟ ایک ماڈل حسرت سے نیلوفر کو دیکھ رہی تھی. اس کی بڑبڑاہٹ واضح تھی. معاف کیجیے گا خاتون، مگر نیلوفر صاحبہ آپ کی طرح ہر مرد کے آگے پیچھے نہیں بھاگتی. وہ کسی کو اپنی طرف راغب بھی نہیں کرتی. رہی بات آپ کے باڈی گارڈ بننے کی تو معذرت. فارد نے اس عورت کے سامنے جا کر ہاتھ پشت پر باندھ کر کہا. نیلوفر کا دل کیا کہ رقص کرے. سب کو بتائے یہ لڑکا جو کہہ رہا ہے سچ ہے. نیلوفر کا دل کیا اس کے نام کی نیاز دیں، مگر ہونٹوں نے ایک لفظ نہ کہا. آنکھیں شکر کا کرما پڑتی دکھائی دی. دل میں آج دھڑکن محسوس ہوئی تھی. ہاں، وہ زندہ تھی. کوئی تھا جو اس کے کردار کی گواہی دے سکتا تھا. وہ فارد مروان تھا، اس کا محافظ، اس کا باڈی گارڈ. لیپ ٹاپ کی اسکرین چمک رہی تھی. سیب کھاتے لالین ٹیبل پر رکھے لیپ ٹاپ پر کھٹاک سے کچھ لکھے جا رہی تھی. عورت کی کل عمارت، اس کی کل جمع پونجی. دولت اس کی عزت میں ہوتی ہے، چاہے وہ برقعے میں، دوپٹے میں ہے یا جینس میں. وہ عورت ہے. اس نے جو بھی پہنا ہے معاشرہ اسے جج کرتا ہے، مگر معاشرے کو حق نہیں کہ وہ اس کی عصمت کو آنکھ اٹھا کر بھی دیکھے. ہم کون ہوتے ہیں کسی کو جج کرنے والے؟ ہم کیا ہیں؟ منافق؟ ہاں شاید. اسلام کے وقت مسلمان، شادیوں کے وقت فنکار، بےہودہ محفل میں بیٹھ کر کسی گندی بات پر ہنسنے والے، یا پھر لوگوں پر تنقید کرنے والے. ہمارے قریب کی نسلیں اتنی کمزور ہو چکی ہیں کہ ہمارے گریبان دکھائی ہی نہیں دیتے. کس نے کیا غلط کیا ہم صاف کہہ دیتے ہیں. دوپٹہ نہیں پہنا، یہ کون سی شریف ہے؟ اس کے ساتھ تو ہونا ہی تھا. کیوں ہونا تھا؟ وجہ کیا؟ دین سارا دوپٹے میں ہے. اس نے جمائی لی. سستی دور کرنے کے لیے بازوں کی ورزش کر رہی تھی جب نیلوفر وہاں پر آئی. وہ اس وقت لاؤنج میں تھی. ٹیبل پر پانی کا جگ تھا اور لیپ ٹاپ کے پاس پلیٹ میں سیب کاٹے گئے تھے. نیلوفر اس کی طرف آئی. کیا کر رہی ہو لالین؟ نیلوفر نے کرسی پر بیٹھ کر سیب کی پلیٹیں اپنی طرف کھسکائی. یہ اس نے نیلوفر کے سامنے لیپ ٹاپ کیا. نیلوفر نے اسے سطر بہ سطر پڑھا. پھر ہنسی. تمہیں میرے حصے کی جنگ لڑنے کی ضرورت نہیں ہے لالین. وہ مسکرائی اور لیپ ٹاپ اس کی طرف واپس موڑ دیا اور سیب کا ایک کش منہ میں رکھا. آپ خود بھی تو نہیں لڑ رہی. اپنی جنگیں خود لڑنی پڑتی، ورنہ دشمن کمزور سمجھتے ہیں. وہ اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بولی. کیا حریف، کیا رقیب. سب نے ڈسا ہے، سب میں زہر ہے. نیلوفر نے کہا لگا کر کہا. لالین نے اسے اس طرح سے دیکھا. آپ کو آرام کی ضرورت ہے. نیلوفر اٹھنے لگی جب لالین نے کہا. ہم اجتناب کیسے کریں؟ بتلا دیں جناب کیسے کریں. ختم ہو چلی سکت اب سرد جنگوں کی عزت میں، سکون تلاش کیسے کریں. وہ اب گنگناتی سیڑھیاں چڑھنے لگی. لالین نے حسرت سے اس کی پشت دیکھی. زخمی سی مسکان ہونٹوں پر ابھری. پھر اس نے پلیٹ دیکھی. وہ آدھا کش ویسے ہی پڑا تھا. اس نے تعصب سے پلیٹ کو دیکھا. نیلوفر ڈپریشن میں تھی. وہ یہ بات دعوے کے ساتھ کہہ سکتی تھی. حصہ پنجم، ہماری ذہنی حالت. زندگی زیادہ سمجھ آنے لگ جائے تو ذہن میں بہت سی پیچیدگیاں جنم لینے لگتی ہیں. رویے سمجھ آنے لگتے ہیں. دل میں کینہ اور بغض جنم لینے لگتا ہے. آہستہ آہستہ ہم ذہنی سکون کھونے لگتے ہیں. کیوں ذہنی سکون نہیں ہے؟ کانسپریسی، سازش. ہم انسان نہ اپنے ذات میں خوش ہوتے ہیں نہ دوسروں سے. 2 طرح کے لوگ ہوتے ہیں. ایک وہ جو اپنی انسیکیورٹیز پر قابو پانا چاہتے ہیں، اور دوسرے وہ لوگ ہوتے ہیں جو لوگوں میں انسیکیورٹیز پیدا کرتے ہیں. انہیں یہ سب کر کے خوشی ملتی ہے. وجہ کوئی بھی ہو خوشی کی، مگر ان کا مقصد ہوتا ہے خوشی حاصل کرنا. The ultimate goal of life is to achieve pleasure. Cause doesn't matter. یہ لوگ نہیں جانتے ان کے جملے میں کسی کے ذہن کے ساتھ کھلواڑ کر سکتے ہیں. ہمارے منہ میں جو آئے ہم دوسروں کو بول دیتے ہیں. ہم وقتی خوشی تو مل جاتی ہے، مگر اگلے بندے کو لائف ٹائم انسیکیورٹیز، پرفیکشن، یہ پانے کے لیے ہر انسان بہت بڑا پاپڑ بیلتا ہے. ایک ایسی چیز جس کا کوئی اصل ہی نہیں، جو چیز سرے سے ہے ہی نہیں. سب نے پرفیکٹ ہونا ہے، مگر ہر میدان میں چاہے وہ مزاج کے برعکس کیوں نہ ہو. یہ بھاگ دوڑ سوچوں میں ارتعاش پیدا کرتی ہے. ہر وقت انسان یہ سوچتا ہے کہ بس جتنا کیسے ہے اور کیسے پرفیکٹ بننا ہے.
The most perfect people have the most demon inside. रयाकारी। मज़े की बात यह है कि सब लोग खुद के लिए कर भी नहीं देते। ये सब वो लोगों के लिए कर रहे होते हैं ताकि खुश हो सके, लोगों की शाबाशी मिल सके, इसलिए हर वक्त उनका दिमाग ये सोचता है व्हाट्स नेक्स्ट। ऐसा क्या जो लोगों को मेरी सिमत खींचे और बस फिर ज़हनी सुकून गारत होने लगता है। घंटों घंटों लोग प्लान बनाते हैं कि कल मैं ऐसा करूँगा तो लोग मुझे सराहेंगे। हाँ, वो लोग हैं जिन्होंने अपने हाथों से खुद के लिए पिंजरे बनाए हैं, बेड़ियाँ चुनी हैं। वो बेड पर हनूस लेटा हुआ था, सर बाजू पर रखकर खला में देखा जा रहा था। इसके दूसरे हाथ में एक रंग की पोनी थी, वो इसको उंगलियों अंगूठे में घुमा रहा था। कोई याद जुड़ी थी। माँ से, सावन भैया मेरे बाल बना दोगी? नीलोफर आप ही नहीं बना रही। वो सीढ़ियों पर बैठा पड़ रहा था जब इसकी छोटी कज़न उसके पास भागती हुई आई। वो नीलोफर से 6 साल छोटी थी। इस वक्त वो तकरीबन 10 साल की थी। गुड़िया इधर आओ। वो मुस्कुराकर उसे अपने आगे वाली सीढ़ी पर बिठाकर इसके हाथों से कंघी लेकर कंघी करने लगा। वो बड़ी महारत से बच्ची के बाल बना रहा था। बच्ची इसके साथ बातें कर रही थी। सामने किचन में खड़ी इसकी दूसरी बहन को देखा जिसका गले में दुपट्टा था। उसके बाल कमर को छूते थे, सुनहरे बाल। वो ज़ेरे लब बड़बड़ाया, तुम्हारी आपी के बाल बहुत प्यारे हैं मारूख। वो बेसाख्ता कह गया। वो कहती है नहीं छोटे बाल पसंद है, वो काटना चाहती हैं। नहीं, इसे बोलना बात मत काटे, बाल मत काटे। वो सुनकर एकदम बुखला गया। क्या हुआ सामिन भैया? वो इसकी तरफ मुड़ी। कुछ नहीं गुड़िया, आप जाओ। वो नज़र झुकाकर बोला। सुखरात साहब एक कोने में खड़े देख रहे थे। वो गुस्से से इसकी तरफ आए। औरतों के काम छोड़ दो सामिन, पढ़ाई करो अपनी। वो सख्ती से बोले। बाबा वो बच्ची है, बाल ही तो बनाई है। उसने नरमी से कहा। तुम्हारे मुंह में ज़बान आ गई है। औरतों का काम वो कर लेंगी, तुम अपने जूतों में रहो बस। कह दो। वो कहकर बस लंबे लंबे डग भरते चले गए। माँ ने तासुब से उसे देखा। सामन ने शिकवा के नज़रों से माँ को देखा। वो आज भी चुप थी, इसलिए नहीं बोली थी। खिड़कियों से टेक लगाकर वो थोड़ी सी जगह पर बैठी बाहर देख रही थी। दरख्तों की कुछ टहनियाँ हवा से हिल रही थीं। लालैन का दुपट्टा नीचे लटक रहा था। उसने बालों को खोल दिया। अब वो बेहतर महसूस कर रही थी। हवा से बाल उड़ रहे थे। वो मुस्कुरा दी। उसने खिड़की से टेक लगाई, आंखें मूंद ली। रन लाइक अ गर्ल। लालैन बेटे, जिस इलाके में हम हैं यहाँ मकान बेशक ऊंचे हों मगर सोचें हमेशा छोटी रहती है। उसे किसी आवाज़ ने कई मुसाफतों पीछे धकेल दिया। एक बहुत बड़ा मैदान था जहाँ सिर्फ लड़के थे। भैया मुझे आप यहाँ पर क्यों लाए हैं? 10 साल लालैन ने भाई की कमीज़ का कोना पकड़ा। वो डरी हुई थी। लालैन बच्चे, वो लगभग 15-16 साल बच्चा था। वो उसके हाथ पकड़ कर बैठा, अब उससे ऊंची लग रही थी। डर लग रहा है, वो इसको देखकर भांप चुका था। उसने आहिस्ता से सर हाँ में हिलाया। भैया हर जगह साथ नहीं होंगे ना? वो इसको देखकर मुस्कुराया, फिर इसके गालों को हाथ लगाया। मान लो आपके पीछे कुत्ता लग गया और अब आप रुकोगे तो काटेगा, तो आप क्या करोगी लालैन? वह उसकी आंखों में देखकर बोला। भागूंगी और तेज़ भागूंगी, बहुत भागूंगी। वो फुर्ती से बोली। हाँ लालैन, भागना है बच्चे, ताकि तुम तक कोई जानवर या इंसान दोनों रसाई हासिल ना कर सके। तुम ख़ास चीज़ें किसी के काबू में नहीं आनी चाहिए। लड़का उठा, उसने सीटी बजाई। मैदान में सारे बच्चे चुकन्ना हो गए। मान लो तुम्हें इन सब में से किसी को भी पकड़ाई नहीं देना। मान लो तुम्हें इन सब में से किसी को भी पकड़ाई नहीं देना। भागो लालैन। वो इसका हाथ छोड़ चुका था। लड़के उसकी तरफ बढ़ने लगे। वो भाग रही थी। लड़का बड़े से पत्थर पर बैठ गया। वो बच्ची अब भाग रही थी। सब उसे पकड़ने की कोशिश कर रहे थे मगर वो भाग रही थी। लड़कों को धक्के देती वो भाग रही थी। हिस्सा शशम, म्यूज़िक की हकीकत। इब्राहिम देखो लालैन कहाँ है? किचन में खड़ी सोहरा ने बेटे को आवाज़ दी। इब्राहिम किताबों में मगन था। चारपाई से उतरा और कमरे की तरफ चल दिया, देखने को लालैन की क्या कर रही थी। बराबर सा घर था, 3 कमरे, किचन और एक बाथरूम। घर की 4 दीवारी छोटी सी थी, आम सा घर था। सहन में एक चारपाई, बरामदे में रखे गए सोफे रखे गए थे, एक स्टैंड का पंखा और 2 दर्जन चारपाइयाँ। बावर्ची खाने के आगे चौकी पर कूलर रखा गया था। स्लैब पर बर्तन और मसाला जात एक तरफ रखे थे और दूसरी तरफ परात और पतीले मौजूद थे। कमरे की तरफ जाते इब्राहिम के पैर रुके। गाने की आवाज़ आ रही थी। गाना अभी चल रहा था। वो 2 कदम आगे आया। उसने कंप्यूटर के आगे सर रखकर सोई लालैन को देखा। वो शायद ऐसे ही सो गई थी।
یہ سیڑھی کہاں سے آئی ہوگی؟ وہ کمپیوٹر کی طرف دیکھ کر سوچنے لگا۔ اچانک اس کے ڈسک سے ٹکرانے پر لالین کی آنکھ کھلی۔ بھیا آپ؟ وہ آنکھیں ملنے لگی۔ گڑیا یہ کہاں سے آئی؟ ابراہیم نے سیڑھی کی طرف اشارہ کیا۔ یہ میری دوست نیہا نے دی ہے، وہ مسکرا کر بولی۔ نیہا کون؟ وہ کرسچن؟ ابراہیم اس کے سامنے چھوٹے سے اسٹول پر بیٹھا۔ ایسے نہ بولا کریں، اسے برا لگتا ہے، وہ اداسی سے بولی۔ لو بھلا اس میں برا لگنے کی کیا بات ہے؟ اسلام کو فالو کرنے والے مسلم، ہندو مت والے ہندو، عیسائیت پر یقین کرنے والے کرسچن۔ وہ جھٹ سے دلیل دے گیا۔ وہ تسلی سے سر ہلا گئی۔ اچھا مجھے اب یہ بتاؤ، یہ جو تم نے سانگ سنا تو کچھ سمجھ میں آیا؟ وہ اس کے کمپیوٹر کی طرف اشارہ کر کے بولا جہاں گانا بند ہو گیا تھا۔ نہیں کچھ خاص نہیں، اتنی تیز تیز انگلش بول رہے تھے، یہ مجھے وقت لگ رہا تھا۔ وہ مایوسی سے بولی۔ جانتی ہوں گڑیا، یہ میوزک انڈسٹری کا کڑوا سچ ہے۔ در حقیقت یہ گانے شیطان کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں، ان کے پیچھے خفیہ راز ہوتے ہیں، ان کا بیک گراؤنڈ ایک اشارہ ہوتا ہے۔ چلو تمہیں اس گانے کا مطلب سمجھاؤں۔ وہ نرمی سے بولا، پھر چھٹ سے کرسی اٹھا کر اس کے ساتھ جوڑ لی۔ گانا دوبارہ سے چلا دیا۔ یہاں ہے آپ کا ترجمہ اردو میں۔ میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں، وہ واقعی ہماری پرواہ نہیں کرتے۔ میں باہر کی خلا سے آیا ہوں، میرے خون میں ارتقاء کی نئی چابی ہے۔ میں جا رہا ہوں، میں بہت دور ہوں، میں الومناتی ہوں، اور میں ہمیشہ سے زیادہ کروں گا۔ میں بہت دیر سے ایک لڑکی کا خواب دیکھ رہا ہوں، مجھے اس جگہ سے ویژن ملا ہے جہاں میں نہیں جا سکتا۔ مصنوعی ذہانت نہیں آئی ہے، میں مستقبل ہوں، ایک موجودہ لائن ہے۔ ہاں میں ایک گمشدہ لنک ہوں، فریب کا، اور میں یہاں واقعی نہیں ہوں، لیکن میں نے یہ منتخب نہیں کیا۔ میں تیرتا ہوں، ڈوبتا نہیں، میں صرف تیرتا ہوں۔ مجھے کشش شکل کی ضرورت نہیں، مجھے صرف سونا چاہیے۔ جب میں حرکت کرتا ہوں، یہ زلزلے کا شور ہے، میں کبھی نہیں کروں گا، کبھی نہیں ٹھوکر لگوں گا۔ مجھے عاجزی کی ضرورت نہیں، دیواریں توڑ دو جیسے یہ رہو کا ملوا۔ یہ تو عام سی بات نہیں ہے، وہ نافہم انداز میں بولے۔ جب بڑی ہو جاؤ گی سب سمجھ آ جائے گا، کیوں اسلام نے موسیقی اور گانے بجانے کو حرام قرار دیے۔ تمہیں یہ ٹاسک خود پورا کرنا ہے گڑیا، اور تم مجھے جواب دو گی اس سوال کا، ٹھیک؟ اور ہاں آئندہ اس طرح کے گانے مت سننا۔ وہ اس کا گال چھو کر بولا۔ اوکے نہیں سنتی، وہ مسکرا دی ہے۔ اللہ ہی ہے، تم دونوں کو کب سے آوازیں دے رہی ہوں، جلدی آ جاؤ، کھانا کھاؤ۔ ایک دم امی اندر داخل ہوئے تو وہ خاموشی سے اٹھنے لگے۔